अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वला अक़ीबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। बातें सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन की कुछ वाक़ियात के ताल्लुक़ से, और ये सारी बातें अल्हम्दुलिल्लाह नोट कर दी गई, महफूज हो गई। मकसद है कि लोग देखें कि इस्लाम के लिए लोगों ने कितनी कुर्बानियाँ बर्दाश्त की, और हम उम्मत मुस्लिमा को ये पता चलना चाहिए कि इस्लाम जो हम तक पहुँचा है ऐसे नहीं पहुँचा है, और इसके पीछे बड़ी कुर्बानियाँ हुई हैं। जैसा कि हदीस नंबर 3615 के अंदर कुछ ऐसा ही वाक़या है। चुनांचे अबू साद बयान करते हैं, समिअतुल बरा बिन आज़िब, कि मैंने बरा बिन आज़िब को बयान करते हुए सुना। यक़ूल कहते हैं, जा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु इला अबी बिमंज़िलिही, कि बरा बिन आज़िब बयान करते हैं कि अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक मर्तबा मेरे वालिद के पास उनके घर तशरीफ़ लाए। बरा बिन आज़िब अपने वालिद का वाक़या कि उनके पास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास दोस्त अबू बकर सिद्दीक़, जिनको रफ़ीक़े यार भी कहा जाता है, रफ़ीक़े गार, यानी गार में भी ये साथ थे, बड़े जिगरी दोस्त थे। बड़ी कुर्बानियाँ अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दीन के लिए दी हैं, और गालिबन उन कुर्बानियों की वजह थी कि आपने एक मरतबे फरमाया कि मैंने तमाम लोगों के एहसान को चुका दिया सिवाय अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की। बड़ी इन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। तो उनका वाक़या कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु मेरे घर पे आए, फश्तरा मिन्हु रजुलन, तो उन्होंने पालान खरीदा, यानी सवारी वगैरह पर जो इस्तेमाल होता है। फ़क़ाल या आज़िब, तो अबू बकर ने आज़िब से कहा, इबास इब्नका यहमिलु मैया, कि आप अपने बेटे के ज़रिया इस खरीदे हुए पालान को मेरे साथ भेज दो। का ये पालान है, और अगर मेहरबानी होगी कि आपका बेटा ये पहुँचा दे मेरे साथ। काला फामल तो माऊ, बड़ा बयान करते मैंने उस पालान को उठा लिया और लेकर चल दिया अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ। वह खर्जा अबियन ताकीदो समनहु, और मेरे वालिद उस पालान की कीमत का अंदाज़ा लगाने लगे कि भाई ये कितने का है, कितना लेना चाहिए, कितना बेचना चाहिए, ये सारी चीज़ें वो करने लगे। फ़क़ाल लहू अबी, कह रहे हैं मेरे वालिद ने अबू बकर से कहा, मेरे वालिद यानी आज़िब कह रहे हैं मेरे वालिद ने अबू बकर से कहा, या अबा बकर, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, हद्दिसनी कैफ़ा सनअतुमा हिना सल्लैत मअ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि आप दो लोगों ने उस वक्त क्या किया था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप हिजरत किए थे। यानी हिजरत का वाक़या बड़ा मशहूर है कि मक्का के अंदर जब आपका रहना दुश्वार हो गया और लोगों ने प्लान बना लिया कि अब उनका काम ही तमाम कर, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को ने परमिशन दे दी कि आप मक्का छोड़ के चले जाएं। बहरहाल वो लंबा चौड़ा वाक़या है, पूरा निकल गए। तो कई दिन का सफ़र था मदीना में आने के लिए। तो कह रहे अपना उस सफ़र का वाक़या बयान करो कि कैसे सफ़र रहा और कैसे कैसे आप हालात बना के बिगाड़ के मदीना पहुँचे। काला नाम चुनांचे अबू बकर बयान करते हैं, वो रावी बयान करते हैं, अबू बकर ने कहा, असरैतना लैलतना व मिनल गद, कि हम रात भर चलते रहे, सुबह हो गई तो भी चलते रहे, हत्ता कामा काइमन ज़हीरा, यहाँ तक कि बिल्कुल दोपहर का वक्त हो गया। बड़ा लंबा सफ़र, आज की तरह सारी सहूलत तो थी नहीं, या तो पैदल चलें या सवारी जानवर के पुष्प पर सवार होकर बने, तो ऐसे चल रहे थे, कहे चलते रहे। वह खलत तरीक, दोपहर का टाइम हो गया तो रास्ता बिल्कुल सुनसान, अब कोई आने जाने वाला नहीं। अरब के बहुत मशहूर है कि दोपहर के वक्त, और उस ज़माने में जब ये सहूलतें नहीं थी, कोई बाहर निकलता उकलता नहीं था, तो कह रहे बिल्कुल सन्नाटा हो गया, कोई दिखाई नहीं दे रहा था। ला यमुरु फी अहद, उस दरमियान में वहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा था। फारूकिया लाना सगरतुन तवीला लहा, तो हमें एक लंबा चौड़ा चट्टान दिखाई दिया। चूँकि दोपहर हो गया था, रात भर चलते रहे, तो पूरे थक गए थे और हमें आराम की ज़रूरत थी। तो हमने तलाश किया कि कोई जगह मिल जाए जहाँ हम आराम करें। तो देखा हमने कि कोई डर खौफ है नहीं,
اور آرام کرتے ہیں تو ایک لمبا چوڑا ہمیں چٹان پتھر ملا، تو کہہ رہے ذل، اس پتھر اس چٹان کا سایہ بھی تھا، لم تاتی علیہ الشمس، تو کہہ رہے ہیں اس سائے میں سورج کی روشنی نہیں آتی، نہیں سورج کا دھوپ نہیں پڑتا تھا۔ فنزل نہیں دو، چنانچہ اس چٹان کے پاس ٹھہر گئے، وہاں پہنچ گئے۔ وَصَبَيْتُ لِلنَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم مَكَانٌ بِيَدِي يَنَامُ عَلَيْهِ، اور میں نے اس چٹان کے پاس اپنے ہاتھوں سے تھوڑی جگہ کو ٹھیک ٹھاک کر دیا تاکہ آپ آرام کر سکیں۔ یہ حالات ہیں کس کے ساتھ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، جن کو سید الرسول اور سید الانبیاء کہا جاتا ہے۔ یہ جو آپ چرچے سن رہے نبی کے نا، کہ آج دنیا مانتی ہے کہ اگر کوئی شخصیت گزری ہے تو پہلے نمبر پر کسی کو رکھا جانا چاہیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور دنیا کا کوئی لمحہ نہیں گزرتا ہے کہ کہیں نہ کہیں نبی کی تعریف نہ ہوتی ہو اور تذکرہ نہ ہوتا ہو۔ یہ قربانیاں، یہ قربانیاں انہوں نے دی ہیں۔ اتنی بڑی ہستی، اور راستے میں کہاں آرام کر رہے؟ چٹان کے پاس۔ اور آج ہم داعیوں کا حال کیا ہے؟ دعوت کے لیے کتنی قربانیاں دیتے ہیں۔ آپ تجربات کی دنیا میں دیکھیں، سب کی بات نہیں کرتے، لیکن بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے کہ دعوت کے نام پہ آئیں گے، اور اگر تھوڑی سی بھی کہیں کوئی کم زیادہ ہو گیا، عزت میں کمی ہو گئی، خدمت پانی میں کبھی کمی ہو گئی، یا ہدیہ گفٹ میں کمی ہو گئی، تو پھر آپ دیکھیں کیا ہوتا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عالم ہے کہ چٹان کے نیچے یعنی زمین بھی ہموار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کہ میں نے ہاتھ سے اس کو برابر کیا تاکہ آپ سو سکیں۔ کہہ رہے وہ بسط پیے فروا، پھر میں نے اپنا چادر وہاں بچھا دیا، وقلت نم یا رسول اللہ، اور میں نے کہا اللہ کے رسول اب آپ تشریف لے سکیں، یعنی آپ آرام کیجیے۔ وانا انقض لکا ماہو لکا، اور میں آپ کی نگرانی کرتا رہوں گا، یعنی باڈی گارڈ پورا بنتا رہوں گا۔ یہ ساری چیزیں ہیں۔ ایک بات یہ کہ ہمیشہ اسباب کو اختیار کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کافی تھا۔ جو لوگ آپ کو قتل کرنے آئے تھے، اللہ چاہتا تو سیکنڈوں میں ان کا کام تمام کر سکتا تھا۔ بھائی موت کے فرشتوں کو کہتا اللہ یہ ساری جو آ رہے نا سب کو سیلیکٹ کر کے رکھنا، بس میرا حکم ہو سب کا کام تمام کر دیں، لیکن ایسا نہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہہ سکتے تھے ہمیں بھاگنے کی کیا ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ اللہ ہے، ٹھیک اللہ ہے، لیکن دنیاوی جو اسباب ہیں اسے پورا اختیار کرنا چاہیے۔ تو آپ دیکھیں رات میں نکلے، نکلنے کے بعد گارے سور میں 3 دن آپ ٹھہرے، اس کے بعد جب لگا کہ بھائی اب اتنا دوڑ دھوپ نہیں ہو رہی ہے، پھر آپ نکلے اور جہاں جا کر کے ٹھہر رہے وہ بھی احتیاط کے ساتھ اور نگرانی کی طرح۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ پوری نگرانی، یہ سب اسباب ہیں۔ ہمارے یہاں افراد و تفرید ہو گیا، یا تو زیادہ توکل والے مل جاتے، کوئی احتیاط نہیں کوئی اسباب نہیں، یا تو توکل ہی نہیں ہے، سارا بھروسہ اپنی حفاظت پر، اپنے پیسے پر، اپنی نگرانی پر، اسی پر لے کے رہ جاتا ہے۔ تو حدیث لمبی ہے، باقی بات انشاءاللہ اگلی درس میں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ آج میں تمہیں کہنے سنے زیادہ عمل کرنے کی توفیق